बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल नेकी का रास्ता। आज मैं आपको 5 नमाज़ों की हकीकत बताती हूँ, ये किस तरह अदा हुई और किस तरह फ़र्ज़ हुई। सबसे पहले नमाज फ़जर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अदा की। हम जो फ़जर की नमाज़ अदा करते हैं उसमें 2 रकातें फ़र्ज़ पढ़ते हैं। उसकी हिकमत ये है कि फ़जर की नमाज़ सबसे पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अदा फ़रमाई। जिस वक्त अल्लाह ताला ने उनको दुनिया में उतारा उस वक्त दुनिया में रात छाई हुई थी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत की रोशनी से निकलकर दुनिया की इस तारीक और अंधेरी रात में दुनिया में तशरीफ़ लाए। उस वक्त हाथ को हाथ सुजाई नहीं देता था। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बड़ी तशवीश और परेशानी लाहक हुई कि ये दुनिया इतनी तारीक है, यहाँ ज़िंदगी कैसे गुजरेगी। ना कोई चीज़ नज़र आती है, ना जगह समझ में आती है कि कहाँ हैं और कहाँ जाएं। हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा है। चुनाचा खौफ महसूस होने लगा। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता रोशनी होने लगी और सुबह का नूर चमकने लगा। सुबह सादिक ज़ाहिर हुई तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की जान में जान आई। उस वक्त हज़रत आदम सूरज निकलने से पहले 2 रकातें बतौर शुक्राना अदा फरमाने लगे। 1 रकात रात की तारीकी जाने के शुक्राने में अदा फरमाई और 1 रकात दिन की रोशनी नमूदार होने के शुक्राने में अदा फरमाई। ये 2 रकातें अल्लाह ताला को इतनी पसंद आईं कि अल्लाह ताला ने इनको हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पर फ़र्ज़ फरमा दिया। इससे अंदाज़ा लगाएं कि ये फ़जर की नमाज़ कितनी अहम है। सबसे पहले ज़ोहर की नमाज़ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अदा की। इस तरह ज़ोहर की 4 रकात जो हम अदा करते हैं ये सबसे पहले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अदा फरमाई थी और उस वक्त अदा फरमाई थी जिस वक्त वो अपने बेटे हज़रत इस्माइल को ज़िबा करने के इम्तिहान में कामयाब हो गए थे। 1 रकात तो इस इम्तिहान में कामयाबी के तौर पर अदा फरमाई। या अल्लाह आपका शुक्र है कि आपकी मदद से मैं इस मुश्किल इम्तिहान में कामयाब हो गया। दूसरी रकात इस बात के शुक्राने में अदा फरमाई कि अल्लाह ताला ने हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के एवज़ में जन्नत से एक मेंढा उतार दिया। चूँकि ये भी अल्लाह ताला का एक खुसूसी इनाम था, इसलिए उसके शुक्राने के तौर पर दूसरी रकात अदा फरमाई। तीसरी रकात इस शुक्राने में अदा फरमाई कि अल्लाह ताला ने इस मौके पर बराह रास्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से खिताब फरमाया, यानी हमने आवाज़ दी, ए इब्राहीम बिलाशुबा तुमने अपना ख्वाब सच कर दिखाया। हम नेकोकारों को इसी तरह बदला दिया करते हैं। इस खिताब के शुक्राने में तीसरी रकात अदा फरमाई। चौथी रकात इस बात के शुक्राने में अदा फरमाई कि अल्लाह ताला ने ऐसा साबिर बेटा अता फरमाया जो इस सख्त इम्तिहान के अंदर भी निहायत साबिर रहा, सब्र का पहाड़ बन गया। अगर वो मुतज़लज़ल हो जाता तो मेरे लिए अल्लाह का हुक्म पूरा करना दुश्वार हो जाता। चुनाचा ख्वाब देखने के बाद बेटे ही से मशवरा किया कि बेटे मैंने ये ख्वाब देखा है, तुम गौर करो तुम्हारा क्या इरादा है। बेटे ने जवाब दिया, अब्बा जान आपको जो हुक्म मिला है वो कर गुजरिए, अनकरीब इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे। ऐसा साबिर बेटा मिलने के शुक्राने में चौथी रकात अदा फरमाई। इस तरह ये 4 रकातें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ज़ोहर के वक्त बतौर शुक्राने के अदा फरमाई। अल्लाह ताला को ये बहुत पसंद आई और सरवर आलम की उम्मत पर फ़र्ज़ फरमा दी। नमाज असर सबसे पहले हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अदा फरमाई। नमाज असर की 4 रकातें सबसे पहले यूनुस अलैहिस्सलाम ने अदा फरमाई। जिस वक्त वो मछली के पेट में थे वहाँ उन्होंने अल्लाह ताला को पुकारा, जिसको अल्लाह ताला ने इस तरह नकल फरमाया, चुनाचा उन्होंने हमें तारीकियों में पुकारा, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़्ज़ालिमीन। तो हमने उनकी दुआ कबूल कर ली और हमने उनको इस घुटन से निजात दे दी जो उनको मछली के पेट में हो रही थी। इसी तरह हम ईमानदारों को निजात देते हैं। चुनाचा जब अल्लाह ताला ने उनको मछली के पेट से बाहर निकाला तो उन्होंने शुक्राने के तौर पे 4 रकात नमाज अदा की और 4 रकातें इसलिए अदा फरमाईं कि अल्लाह ताला ने उनको 4 तारीकियों से निजात अता फरमाई थी। एक मछली के पेट की तारीकी से, दूसरे पानी की तारीकी से, तीसरे बादल की तारीकी से और चौथे रात की तारीकी से। इन 4 तारीकियों से निजात के शुक्राने में असर के वक्त
حضرت یونس علیہ السلام نے 4 رکعت نماز ادا فرمائی۔ اللہ تعالیٰ کو یہ 4 رکعت اتنی پسند آئیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر ان کو فرض فرما دیا۔ سب سے پہلے مغرب کی نماز حضرت داؤد علیہ السلام نے ادا کی۔ مغرب کی 3 رکعتیں سب سے پہلے انہوں نے ہی ادا فرمائیں۔ اگرچہ انبیاء علیہ السلام سے گناہ سرزد نہیں ہوتے، وہ گناہوں سے معصوم ہوتے ہیں، لیکن بعض اوقات کوئی نامناسب کام یا کوئی لغزش یا کوئی خلاف ادب کام بھی ان سے ذرا برابر سرزد ہو جائے تو اس پر بھی انہیں تنبیہ کی جاتی ہے اور ان کو توجہ دلائی جاتی ہے اور ان کی اصلاح کی جاتی ہے۔ بہرحال حضرت داؤد علیہ السلام کی کسی لغزش کے بعد جب اللہ تعالیٰ نے ان کی بخشش کا اعلان فرمایا کہ یعنی ہم نے ان کی مغفرت کر دی، تو اس وقت حضرت داؤد علیہ السلام نے اس بخشش کے شکرانے میں مغرب کے وقت 4 رکعت کی نیت باندھی۔ جب 3 رکعت ادا فرما لیں تو اس کے بعد آپ پر اپنی لغزش کے احساس کا ایسا غلبہ ہوا کہ آپ پر بے ساختہ گریہ طاری ہو گیا، اور ایسا گریہ ہوا کہ اس کی شدت کی وجہ سے 4تھی رکعت نہ پڑھ سکے، چنانچہ 3 رکعت ہی پر اکتفا کیا اور 4تھی رکعت پڑھنے کی ہمت نہ رہی۔ یہ 3 رکعت اللہ تعالیٰ کو اتنی پسند آئیں کہ حضور اقدس کی امت پر مغرب کے وقت فرض فرما دیا۔ نماز عشاء کی فرضیت۔ عشاء کے وقت جو 4 رکعت ہم ادا کرتے ہیں اس کے بارے میں 2 قول ہیں۔ ایک قول یہ ہے کہ سب سے پہلے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ نماز ادا فرمائی جس وقت حضرت شعیب علیہ السلام کے پاس 10 سال قیام کرنے کے بعد اپنے اہل و عیال کے ساتھ مصر واپس تشریف لا رہے تھے اور آپ کے گھر میں سے امید سے تھیں۔ ولادت کا وقت قریب تھا اور سفر بھی خاصا طویل تھا، اس وجہ سے آپ کو بڑی فکر لاحق تھی کہ اتنا لمبا سفر کیسے پورا ہوگا۔ دوسرے اپنے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام کی فکر تھی۔ تیسرے فرعون جو آپ کا جانی دشمن تھا اس کا خوف اور اس کی طرف سے فکر لاحق تھی۔ چوتھے ہونے والی اولاد کی فکر لاحق تھی۔ ان 4 پریشانیوں کے ساتھ آپ سفر کر رہے تھے، پھر سفر کے دوران صحیح راستے سے بھی بھٹک گئے جس کی وجہ سے پریشانی میں اور اضافہ ہو گیا۔ اس پریشانی کے عالم میں چلتے چلتے آپ کوہ طور پر اور مغرب کی داہنی جانب پہنچ گئے۔ رات اندھیری، ٹھنڈی اور برفانی تھی۔ اہلیہ محترمہ کو ولادت کی تکلیف شروع ہو گئی۔ اس حیرانی اور پریشانی کے عالم میں دیکھا کہ کوہ طور پر آگ جل رہی ہے۔ آپ نے اپنے گھر والوں سے کہا، آپ یہاں ٹھہرے، میں کوہ طور سے آگ کا کوئی شعلہ لے کر آتا ہوں۔ جب کوہ طور پر پہنچے تو اللہ تعالیٰ سے ہم کلامی کا شرف حاصل ہوا اور آپ کو بطور خاص ہم کلامی کی نعمت سے نوازا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، پھر جب وہ آگ کے پاس پہنچے تو ان کو من جانب اللہ آواز دی گئی، اے موسیٰ، میں تمہارا رب ہوں، آپ اپنے جوتے اتار دیں، اس لیے کہ آپ مقدس وادی طویٰ میں ہیں اور میں نے آپ کو اپنی رسالت کے لیے منتخب کر لیا، لہٰذا جو وحی آپ کی طرف بھیجی جا رہی ہے اس کو غور سے سنیں۔ بہرحال جب اللہ تعالیٰ کی جانب سے یہ انعام حاصل ہوا تو آپ کی 4 پریشانیوں کا خاتمہ ہو گیا۔ کسی نے بڑا اچھا شعر کہا ہے، تو ملے تو کوئی مرض نہیں، نہ ملے تو کوئی دوا نہیں۔ اس موقع پر عشاء کے وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان 4 پریشانیوں سے نجات کے شکرانے میں 4 رکعت نماز ادا فرمائی۔ یہ 4 رکعت اللہ تعالیٰ کو بہت پسند آئیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر ان کو فرض فرما دیا۔ جزاک اللہ۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور سبسکرائب کریں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔